मक्का को फतह करने के बाद मुसलमान अरब के सबसे ताकतवर फोर्स बन गए, लेकिन अरब के दो बड़े कबीले बनु हवाजीन और बनु सकीफ ने मुसलमानों को पूरे अरब पर हुक्मरानी से रोकने के लिए मुसलमानों से जंग करने का ऐलान कर दिया। ये बनु सकीफ पता है कौन सा कबीला है? ये ताइफ का वही कबीला है जिसने कुछ साल पहले जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें इस्लाम की दावत देने के लिए गए तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कमजोर समझकर उनका बहुत मजाक उड़ाया और इतने पत्थर मारे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म को खून से लाल कर दिया। लेकिन फिर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सबको माफ कर दिया था। और इसके कुछ ही साल बाद मक्का को फतह करने के बाद अब हालात बिल्कुल बदल चुके थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे अरब से 12,000 लोगों की फौज लेकर ताइफ की तरफ रवाना हुए। ताइफ के लोग अपना शहर छोड़कर मुसलमानों से लड़ने के लिए हुन्नैन की वादी में जमा हुए। हुन्नैन मक्का और ताइफ के बीच में एक इलाका है जो दो बड़े पहाड़ों के दरमियान में वाक़ है। ताइफ के लीडर ने अपनी सारी फौज हुन्नैन के वादी में जमा कर ली और उन सबको ऑर्डर दिया कि सारी फौज अपने बच्चों और औरतों को भी साथ लेकर आएंगे ताकि उसकी फौज जंग छोड़कर भाग ना जाए और फुल दलेरी और डेडिकेशन के साथ लड़े। मक्का को फतह करने के सिर्फ 14 दिन बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12,000 लोगों की फौज लेकर हुन्नैन की तरफ रवाना हुए। ये फौज बदर और ओहद की तरह सिर्फ स्ट्रॉन्ग और मजबूत ईमान वाले सहाबा की नहीं थी, बल्कि इसमें बहुत सारे नए सहाबा भी थे जो इस जंग से कुछ ही अर्सा पहले मुसलमान हुए थे। तो उन्हें मुसलमानों की स्ट्रगल्स जो उन्होंने बदर, ओहद और खंदक में की थी इतना पता नहीं था। तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक अजीब डिमांड की कि हमें एक ऐसा दरख्त और एक ऐसा पेड़ बना कर दे जो बहुत बड़ा हो और उसके नीचे बहुत शेड हो। मतलब आप तो नबी हैं, अब तो कुछ भी कर सकते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कहा कि अब तुम मुझसे वही डिमांड्स कर रहे हो जो बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से की थी। यकीनन तुम लोग इंतहाई जाहिल हो। फिर कुछ और नए मुसलमान कहने लगे कि हमारे नंबर्स तो बहुत ज्यादा है, 12,000 है, हम तो आराम से जंग जीत जाएं। जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गुस्सा आया क्योंकि ये नए मुसलमान अल्लाह से ज्यादा अपने नंबर्स पर यकीन करने लगे थे। मुसलमान हुन्नैन के दो पहाड़ों के दरमियान सुबह होने से कुछ ही देर पहले अंधेरे में पहुंचे। जैसे ही मुसलमान उसे क्रॉस करने लगे तो पहाड़ों से बहुत सारे तीर और पत्थर बरसने लगे और इतने प्रिसाइज तरीके से कि कुछ ही देर में बहुत सारे सहाबा शहीद होने लगे और इन सब से बचने का कोई तरीका भी नहीं था। तो मुसलमान वहां से वापस मक्का की तरफ भागने लगे। ये देखकर दुश्मन की मेन फौज ने मुसलमानों पर फुल फ्लेज हमला कर दी और मुसलमानों की ऑलमोस्ट पूरी फौज 12,000 लोग जंग छोड़कर भागने लगे। ऐसा लग रहा था कि मुसलमान क्लियरली ये जंग हार चुके। ताइफ वाले बहुत खुशी और जोश के साथ बहुत तेजी से आगे बढ़ने लगे क्योंकि उन्होंने देखा कि सारी फौज भाग रही है। लेकिन जैसे ही डस्ट थोड़ी क्लियर हुई उन्होंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कुछ साथियों के साथ एक कदम भी पीछे नहीं हट रहे। तो वो सारे सीधा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़े। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पीछे हटने की बजाय अकेले दुश्मन की तरफ बढ़ने लगे और जोर जोर से कहने लगे, मैं हूं मोहम्मद, अब्दुल्ला का बेटा और अल्लाह का रसूल। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊंट को जबरदस्ती रोकने की कोशिश की। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊंट से नीचे उतरे और दोबारा दुश्मन की तरफ बढ़ने लगे। ये देखकर हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जोर जोर से अपनी फौज को बुलाने लगे कि कहाँ जा रहे हो अल्लाह के रसूल को छोड़कर। जिस पर आहिस्ता आहिस्ता पूरी फौज को एहसास होने लगा कि अगर आज उन्होंने ये जंग छोड़ दी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान को भी खतरा हो सकता, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग से एक कदम भी पीछे नहीं हटा रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जज्बा और अल्लाह पर यकीन देखकर आहिस्ता आहिस्ता पूरी फौज जंग में वापस आने लगी और मुसलमानों की पोजीशन जंग में दोबारा स्ट्रांग होने लगी और कुछ ही देर में पूरे 12,000 मुसलमान वापस जंग में आए और दुश्मनों पर टूट पड़े और ताइफ वाले जंग छोड़कर हर तरफ भागने लगे और मुसलमानों ने इनका पीछा करना शुरू किया। मुसलमानों को इस जंग से बहुत फायदा हुआ। 6,000 कैदी और 24,000 कैमल्स और गोल्ड एंड सिल्वर व्हाटएवर। आखिर मुसलमान इनका पीछा करते करते ताइफ के किले के पास पहुंच गए। लेकिन ताइफ वालों ने पहले ही 1 साल का खुराक अंदर जमा करके अपने आप को किले में सिक्योर कर लिया था। मुसलमानों की बहुत कोशिश के बावजूद भी ये किला फतह ना हो सका, जिसकी वजह से मुसलमानों ने यहाँ पर बहुत दिन गुजारे। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हर दिन किले के सामने जाते और इनको जोर जोर से लड़ने के लिए चैलेंज करते, लेकिन एक बंदा भी डर से बाहर नहीं निकलता। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि ताइफ में जितने भी गुलाम हैं अगर वो इनको छोड़कर मुसलमानों को ज्वाइन कर ले तो वो इन्हें आजाद कर देंगे, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता बहुत सारे गुलाम ताइफ से मुसलमानों की तरफ आने लगे। आखिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला किया कि अब इन पर और टाइम जाया करने का कोई फायदा नहीं
کیونکہ یہ اب مسلمانوں کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ تو مسلمان وہاں سے واپس مکہ کی طرف روانہ ہو۔ جانے سے پہلے کچھ مسلمانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ویسے بھی ہم واپس جا رہے ہیں، ایٹ لیسٹ ان کے لیے کوئی بددعا تو کرے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، طائف والوں کو میرے پاس مسلمان بنا کر لیا۔ مسلمان واپس آخر مکہ پہنچ گئے۔ اب یہاں مدینہ والوں کو لگ رہا تھا کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نیٹو شہر مکہ کو کیپٹل بنائیں گے اور مدینہ والوں کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیں گے۔ اس جنگ میں جتنا مال مسلمانوں کے ہاتھ آیا تھا اس میں سے بہت بڑا حصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ والوں کو دے دیا، جو ابھی کچھ ہی دن پہلے مسلمان ہوئے تھے، جس میں 100 اونٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کو بھی دیے۔ اور اس سے صرف 1 مہینہ پہلے ابو سفیان مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن سمجھا جاتا۔ جب انہیں 100 اونٹ ملے تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ، میرا بیٹا یزید، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی 100 اونٹ دیے۔ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ، میرا بیٹا معاویہ، تو انہیں بھی 100 اونٹ دیے گئے، جس پر مدینہ والوں کو یہ بات بہت عجیب اور ان میں سے ایک نے یہ تک کہا کہ ہماری تلواروں سے ان مکہ والوں کا خون ابھی تک ٹپک رہا ہے اور یہاں سارا مال انہی کو دیا جا رہا ہے۔ اور ایک اور شخص نے کہا کہ ہو سکتا ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے ہیں، اسی لیے ان کو اتنا کچھ دیا جا رہا ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سب باتوں کا پتہ چلا تو انہوں نے مدینہ کے سارے انصار کو ایک جگہ جمع کیا اور انہیں کہا کہ کیا تم لوگ گمراہ نہیں تھے اور میری وجہ سے اللہ نے تم لوگوں کو سیدھے راستے پہ لگایا؟ کیا تم لوگ غریب نہیں تھے اور اللہ نے تمہیں بہت سارا مال دیا اور تم سارے تو آپس میں لڑتے رہتے تھے اور اللہ نے تمہیں یونائٹڈ اور ایک بنا دیا؟ انہوں نے کہا یہ سب بالکل سچ ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب سے کہا کہ اب یہ ساری باتیں تم مجھے بھی کہو کہ جب آپ کے اپنے لوگوں نے آپ کو ریجیکٹ کیا تو ہم نے آپ کی مدد کی، جب آپ کو پورے عرب میں کوئی پناہ نہیں دے رہا تو ہم نے آپ کو پناہ دی، اور جب آپ غریب اور کمزور تھے تو صرف ہم آپ کے ساتھ کھڑے تھے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ یہ لوگ اپنے ساتھ دنیا کا مال، اونٹ، بکریاں لے جائیں اور تم اپنے ساتھ اللہ کے رسول کو لے جاؤ؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ والوں کے لیے دعا کی کہ اے اللہ، مدینہ والوں پر رحم فرما اور ان کے بچوں پر رحم فرما اور ان کے بچوں کے بچوں پر بھی رحم فرما۔ یہ سب سن کر مدینہ کے انصار بہت خوش ہوئے اور اس کے کچھ ہی دن بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس اپنے کیپٹل مدینہ چلے گئے۔ اور یہ بہت بڑی بات تھی، کیونکہ اگر مدینہ کے انصار صرف اونٹوں اور بکریوں کی ڈیمانڈ کرتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کو چھوڑ کر مکہ میں آباد ہو جاتے تو آج تک جتنے بھی لوگ حج کرنے جاتے ہیں وہ صرف مکہ ہی وزٹ کرتے، کیونکہ کعبہ اور روضہ رسول دونوں مکہ میں ہوتے تو مدینہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ لیکن پچھلے 1400 سال سے مدینہ کی پوری اکانومی صرف اس بات سے چلتی ہے کہ وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک ہے، جس سے ہر سال لاکھوں لوگ پوری دنیا سے مدینہ کی طرف جاتے ہیں اور مدینہ والے بلینز آف ڈالرز کماتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ والوں کی اولاد کے لیے جو دعا مانگی تھی وہ اللہ نے اسی طرح پوری کی کہ مدینہ والے پچھلے 50 جنریشنز تک بالکل امن اور ایک سٹیبل اکانومی میں رہتے ہیں۔ اور ایک سٹیبل اکانومی کتنی ضروری ہوتی ہے یہ پاکستانیوں سے بہتر کسی کو پتہ نہیں ہو، اور مدینہ کی یہ سٹیبلٹی قیامت تک چلتی رہے گی۔ حنین کی جنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عربیوں سے آخری جنگ تھی۔ عرب کی آپس میں جو سول وار بدر کے میدان سے شروع ہوئی تھی وہ حنین کی جنگ میں آخر کار ختم ہوئی، اور اس کے بعد پورے عرب میں امن اور پیس کا ٹائم شروع ہوا۔ لیکن اس بار عرب کے لیڈرز مسلمان تھے۔ طائف کے لوگوں نے دیکھا کہ جب سائڈ میں سارے قبیلے مسلمان ہو رہے تو وہ بھی خود ہی وداؤٹ اینی فائٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر مسلمان ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایک بار کہا کہ طائف کا دن ان کی زندگی کا سب سے مشکل ترین دن تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے کیوں تھے؟ یہ مسلمانوں کی تاریخ کی سب سے بڑے دن کی کہانی ہے، ہجرت۔ سبسکرائب۔